इब्तदा रब्बे जलील के बाबरकत नाम से और लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर। नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम ऑन द अदर साइड और मैं हूं आपका मेज़बान आबिद नसीर। नाजरीन, PMLN की हुकूमत जब बन रही थी या फिर PDM की हुकूमत बन रही थी तो अवाम की बड़ी उम्मीदें वाबस्ता थीं कि शायद 3.5 साल के दुख दुलद्दर दूर हो जाएंगे, शायद अब हमें कोई रिलीफ मिलने जा रहा है, शायद ये 11 जमातें मिलके हमें कोई रिलीफ देंगी, शायद हमारे दुखों का मुदावा करेंगी। शायद जो वादा किया जा रहा था कि पेट्रोल 70 रुपए लीटर कर दिया जाएगा PMLN की तरफ से, खास तौर पे शायद हमें 70 रुपए लीटर पेट्रोल मिलेगा, लेकिन 26 मई से 2 जून तक 2 दफा 30 रुपए पेट्रोल की कीमत बढ़ चुकी है। और अगर हम ऑयल के, खाने के तेल की बात करें तो ये तारीख में पहली दफा एक हफ्ते के अंदर 200 रुपए तकरीबन बढ़ चुका है। अगर हम दालों की बात करें तो होश रुबा इजाफा हो चुका है। और यह भी तारीख में पहली दफा हुआ है कि एक हफ्ते के अंदर 2% महंगाई की शरह बढ़ जाए और तारीख में पहली दफा 20.4% महंगाई पहुंच चुकी है। और जब इमरान खान के दौरे हुकूमत में 12% महंगाई थी तो बहुत शोर डाल रही थी PDM, खास तौर पे PMLN के जो आम आवाम है वो बहुत परेशान है, उनको रिलीफ दिया जाना चाहिए। और जब ये पेट्रोल महंगा होता है, जब प्राइसेस बढ़ती हैं तो यकीनन वजीर आजम चोर होता है। अब जबकि PMLN की हुकूमत है, अब जबकि शहबाज शरीफ साहब वजीर आजम के मसनद पे बैठे हुए हैं, शायद वो कुछ और सोच रहे हैं और आलमी ताकतों के जो चुंगल में फंसे हुए हैं, IMF के चुंगल से निकल नहीं पा रहे। बहुत कोशिश के बावजूद, शायद बहुत कोशिश के बावजूद, उनके मुताबिक वो अवाम को रिलीफ देने में नाकाम हो चुके हैं। हमारे साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से होंगे सदीकुल फारूक साहिब, और PTI से हमारे साथ मुसर्रत जमशेद चीमा साहिबा होंगी, और हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद होंगे अरसलान जाहिद खान साहिब जो सीनियर तज्जियाकार हैं। सदीकुल फारूक साहिब से शुरू करेंगे। सर, बड़ी उम्मीदें वाबस्ता थीं, अवाम आपको वापस बुला रहे थे, लेकिन आप जैसे ही आए आपने तो अवाम की उल्टे छितर से धुलाई शुरू कर दी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। पहली बात तो ये है जी कि जो हुकूमत और जो मईशत हमने इमरान खान को दी थी उसमें चीनी 50 से 52-53 रुपए और आटा 35 रुपए किलो, और बिजली की जो कीमत थी वो भी आपको मालूम है, पेट्रोल भी आपको मालूम है जी, 45 महीनों में जहां, और डॉलर की कीमत भी आपको मालूम, ठीक है जी, 45 महीनों में जहां तक उन्होंने पहुंचाया और बर्बादी का जिस तरह फ्लड गेट उन्होंने खोला है, और जो जाने से 2 महीने पहले IMF के साथ उन्होंने मुआहदे किए हैं जी, वो अब सब आप लोगों के सामने हैं। वो उनके शौकत तरीन की तकरीर पार्लियामेंट में भी और प्रेस कॉन्फ्रेंस भी आपके सामने है जी। तो इसलिए इस वक्त 6 हफ्तों में अगर कोई ये कहे, जिसमें सदर अलवी भी अपनी जो है वो शरारत करे और शरारतें भी हों, तो उसमें रूस और अपना यूक्रेन की जंग भी शुरू हो जाए जिनकी वजह से तेल की कीमतें तकरीबन दुगनी हो जाएं, तो इस वक्त इस फ्लड गेट को एकदम कंट्रोल करना नामुमकिन है। सर, सवाल ये है, जब PTI की हुकूमत आई, आप जवाब सुन ले मेरा सवाल, आपके बहुत ऑब्जर्व, आपने जो इंटरव्यू दिया है वो भी मेरे सामने है, मैं उसी का जवाब दे रहा हूँ। जी जी, फरमाइए। अब सूरत ये है कि जो ये सारे मुआहदे वादे हुए हैं जी, उनमें, उन मुआहदों पर अगर हम आज अमल न करें तो मुल्क दिवालिया, हमारा जहाज किसी एयरपोर्ट पर उतर नहीं सकता, तमाम पाबंदियां लग जाएंगी, और ये बंदोबस्त बिल्कुल इमरान खान की हुकूमत करके गई है। हमने सबसे पहले ये किया कि गवर्नेंस बेहतर करना शुरू की। दूसरा काम, हमने सरमाकारों का, सनतकारों का, ताजरों का एतमाद हासिल किया।
तीसरा जो नुकसान हमें बैन अवी सतह पर पहुंचा था कि हमारे तुर्की और सऊदी अरब जैसे दोस्त और चीन जैसे दोस्त नाराज बैठे थे, उनके साथ मामलात हमने बेहतर किए हैं। अब ये आपको अगले 10-15 दिनों में इन हवालों से इंशाल्लाह बेहतर खबरें मिलेंगी। अच्छा, सऊदी अरब आप चले गए, सऊदी अरब से क्या बेहतर खबर आई? सऊदी अरब से बेहतर खबर जो थी वो जुड़ी हुई है IMF के साथ, जो मुआहदा कर दिया है इमरान खान ने, उस पर अमल दरामद से, क्योंकि इस वक्त IMF और वर्ल्ड बैंक पूरी दुनिया के मामलात को कंट्रोल करते हैं और उनसे हटकर अलग होकर सऊदी अरब भी आपको कुछ नहीं दे सकता। लेकिन उन्होंने जो कर्ज है वो री रोल करने की बात कर दी है। इधर चाइना ने भी अपने कर्जे री रोल करने के अलावा 2.3 बिलियन डॉलर का मजीद कर्जा देने की बात सर, की जब है। आप ये बात कर रहे होते हैं, उन्होंने कर्जा दे दिया, उन्होंने पैसे दे दिए, हम फलां से मांगने चले गए, क्या सर हमारी गैरत गवारा करती है? क्या हुकूमतें, क्या मुल्क इस तरह चला करते हैं? गैरत जो है ये जब कौमों के मामलात होते हैं जी, तो फिर गैरत नहीं बल्कि हकायक बरसर जमीन जो हैं उनको देखना पड़ता है। जिस तरह से हमारे फौजी कैद हुए तो जुल्फकार अली भुट्टो गए, अगर वो गैरत करते तो वो वापस ना लाते। उस वक्त ये था कि हमने इनको वापस लाना है। इसी तरह से इस वक्त ये है कि हमने अपनी मईशत को ठीक करना है। मुआहदा जो कर गया है इमरान खान, उस पर चूंकि हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से मुआहदा था, उस पर अमल दरामद बहरहाल हमें करना है। अच्छा, आप ये कह रहे हैं कि अभी आप मुईशत ठीक कर रहे हैं। पिछले 3 टेनोर्स में PMLN की अक्सरियत रही, हुकूमत रही, किसी भी तरीके से रही, तब मुईशत ठीक नहीं हुई। 6 हफ्तों में 60 रुपए पेट्रोल बढ़ा के अवाम पर महंगाई का बम गिरा के कैसे ये मुल्क के हालात ठीक होने जा रहे हैं? मोहतरम, आप बात से बात निकाल रहे हैं। मैंने आपके सामने ये बात मेरा रखी है, इस्तेहकाक है सर, आपने कहा कि आपको मेरा इंट्रो पसंद नहीं आया, अब आपको मेरे सवाल भी पसंद नहीं आ रहे, आप उसे नजरअंदाज कर रहे हैं। मैंने आपके सामने ये रखी है बात कि ये मुआहदा हो चुका है IMF के साथ। मुआहदे पर अमल दरामद नहीं करेंगे तो आप पर पाबंदियां लग जाएंगी। मैंने ये आपके सामने रखी है बात। ठीक है, जब PTI की हुकूमत थी, आपने किस बिहाफ पे अवाम को एतमाद दिलाया? आपने जमातों को साथ मिलाया, आपने कहा हम IMF की कोई बात नहीं मानेंगे, हम अवाम को रिलीफ देंगे। अब जब PTI सब कुछ मैनेज कर रही थी, वो सेहत कार्ड भी चला रही थी, मुआमलात भी चल रहे थे, पेट्रोल की प्राइस भी 10 रुपए कम कर दी थी, तो फिर आप क्यों नहीं मैनेज कर पा रहे? हमने बिल्कुल ये नहीं कहा कि हम IMF की बात नहीं मानेंगे। ये बात तो इमरान खान ने की थी कि IMF के पास जाने की बजाय मैं खुदकुशी कर लूंगा। वो 3.5 साल पहले नहीं की। हमने ये बात नहीं की। हमने ये कहा कि हम पूरी कोशिश करेंगे। हम इमरान खान के हक में भी नहीं हैं, बिल्कुल भी। देखिए, जब 3.5 साल पहले उन्होंने ये कहा, हमने कहा शायद वो ठीक होगा, अवाम ने साथ दिया। अब जब वो नहीं कर पाए, आपने फिर वही मंजन बेचा, फिर हुकूमत में आन बैठे। अब आप कह रहे हैं हालात हमारे हाथ में नहीं है, कंट्रोल में नहीं है। और आपने पिछले 3 टेनोर्स में 50 साल 60 साल हुकूमत करके जो मईशत को सहारा नहीं दिया, 6 हफ्तों में इतना महंगा पेट्रोल, इतना महंगा ऑयल, इतनी महंगी दालें, इतना महंगा डीजल, अवाम तो खुदकुशियां करने पर मजबूर हो गई है। सर, आप 50 साल 60 साल हमने हुकूमत की है, आप ये बात कह रहे हैं? जी जी, ये कैसे आप ये कह रहे हैं? आप आमरीयत के दौर निकाल दें, 3 अपने दौर गिन लें, आमरों के साथ भी आप पहली दफा नवाज, 1 मिनट ठहरे आप जी, पहली दफा नवाज शरीफ साहब 90 में वजीर आजम बने हैं जी, 2.5 साल वजीर आजम रहे। उससे पहले वजीर आला पंजाब रहे हैं। वो तो वजीर आला पंजाब पॉलिसियां तो अपना इक्तिसादी पॉलिसियां तो नहीं बनाता ना कोई भी वजीर आला, ये तो मरकज में बनती है। अगर आपको सूबे की तो बनाते रहे हैं ना। यार मेरी बात सुनेंगे या आप सवाल पे सवाल करते जाएंगे? जी, आप बात सुनाइए प्लीज। पॉलिसियां मरकज में बनती हैं। जी ठीक है जी। उसके मुताबिक IMF से मुआहदा मरकज करता है अगर करना हो। वर्ल्ड बैंक से कर्जे मरकज लेता है। बेहतर जी। इसलिए जो मरकज की पॉलिसियां हैं वो 1990 में ओपन मार्केट पॉलिसी नवाज शरीफ ने इंट्रोड्यूस की। ठीक है जी। उस वक्त जब नवाज शरीफ की पॉलिसियां थी तो पाकिस्तान के 60 रुपए
برابر تھے انڈیا کے 100 روپے کے. پھر وہ حکومت توڑی اس وقت کے صدر غلام اسحاق خان نے. جی ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد 2 سال کے لیے بے نظیر کی حکومت آئی. سر ہم ہسٹری میں بیجا چلے جائیں گے. سوال یہ ہے سب سے زیادہ وقت آپ کو ملا ہے. نہیں پہلے 1 منٹ. آپ ہیں اخبار نویس ہیں, اینکر پرسن ہیں, آپ نے 60 سال کی حکومت کا مسلم لیگ نون پر یہ الزام کیوں لگایا ہے؟ پہلے تو یہ جواب دیں. سب سے زیادہ وقت آپ پورا ٹینور نکال لیجئے. ہر حکومت میں آپ کسی نہ کسی توڑ موڑ کر پیش کریں گے. میرے محترم 1 منٹ, آپ اگر حقائق کو توڑ موڑ کر پیش کریں گے تو میں اس کو تو نہیں چھوڑوں گا. نواز شریف کی ساری عمر 71 سال ہے, 60 سال اس نے حکومت کیا, 11 سال میں وہ حکومت میں آ گئے تھے. سن لیجئے, اب یہ بتائیں. آپ سن لیجئے, ٹھیک ہے, آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, اب سن لیجئے. ٹھیک نہیں ہے آپ حقیقت پہ بات کریں نا, میری جان, آپ حقائق کو اتنا توڑ موڑ کے پیش کریں. بالکل حقیقت پہ بات کرتے ہیں, جو آپ سچ کہہ رہے ہیں میں نے مان لیا. نہیں اس طرح نہ کریں, یہ کوئی جرنلسٹ اس طرح سے نہیں کرتا. ہم آتے ہیں حقائق پہ سر, ہم آتے ہیں حقائق پہ, ہم آتے ہیں اپنی غلطی مانے نا, آپ اپنی غلطی مانے. چلیے میں نے غلطی مان لی, اگلی بات کرتے ہیں. آپ فرما دیجئے سب سے زیادہ ٹینور پی ایم ایل این کو ملا یا نہیں اس ملک کو سنبھالنے کے لیے؟ میں یہ بات کر رہا ہوں کہ پی ایم ایل این کو ایک مرتبہ 2.5 سال کا ٹینور ملا, دوسری مرتبہ 2 سال کچھ مہینے کا ملا, تیسری مرتبہ بھی 2.25 سال یا 2.5 سال کا ملا, تو پھر پرویز مشرف آ گیا. جی تو یہ آپ اس کو آپ پہلے دیکھیں. میں پھر عرض کروں گا, اخبار نویس کا کام نیوٹرل رہنا ہے, الزام عائد کرنا نہیں ہے. وہ الزام عائد کرنے کے لیے اپوزیشن کے لوگ موجود ہیں, آپ نہ الزام لگائیں. ہم نے جب پی ٹی آئی نے کہا ہم حالات ٹھیک کریں گے, ہم نے کوشش کی حالات ٹھیک کر لیں, ان سے نہیں ہوئے. پھر آپ نے کہا ان سے نہیں ہوئے ہم کرتے ہیں. سر آپ نے بیڑا غرق کر کے رکھ دیا, ہم کیسے آپ کا ساتھ دے دیں؟ آپ فضول بات کر رہے ہیں. ہم نے 6 ہفتے میں بیڑا غرق کر دیا ہے. اور کیا 60 پیٹرول عوام والے گئے ہیں, کہاں سے پیٹرول آپ نے 28 ارب روپے کی سبسڈی دے کر بات کریں گے نا, اگر آپ اس طرح سے بات کریں گے تو آپ اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ اور آپ کے عزائم ہیں. آپ اخبار نویس نہیں, میرے عزائم نہیں ہیں سر, اینکرنگ نہیں کر رہے سر. آپ دیکھیے, میں الزامات لگا کے گزارش سن لیجیے میری, پروگرام نہیں چلے گا. آپ میری گزارش سن لیجیے. دیکھیے آپ مجھے دھمکا رہے ہیں آن ایئر اسکرین پہ, میرا پروگرام نہیں چلے گا. آپ آزادی اظہار رائے پر قدغن لگا رہے ہیں. میں نہیں قدغن لگا رہا, آپ کہہ رہے ہیں میرا پروگرام نہیں چلے گا. آپ کون ہوتے ہیں میرا پروگرام بند کرنے والے؟ کوئی پارٹی کون ہوتی ہے میرا پروگرام بند کرنے والی؟ میں نے کہا آپ 28 ارب روپے عوام کو دے کر 2000 روپے خاندان کو دے کر عوام کی انسلٹ کر رہے ہیں. میں نے جس خاندان کے 7 لوگ ہیں, 7 لوگوں کو آپ 2000 روپے مہینہ دے رہے ہیں. آپ پھر یہ بات کر رہے ہیں آپ پی ٹی آئی کے ہیں, کس کے ہیں؟ نہیں, میں پی ٹی آئی کا نہیں ہوں. میں نے کہا آپ سے سوال کر رہا ہوں, کروں گا. آپ پھر فضول بات کر رہے ہیں. میں آپ سے سوال کر رہا ہوں, بند کریں گے. میں نے یہ کہا کہ اس طرح سے آپ کا پروگرام چلے گا نہیں, کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا پروگرام اس طرح سے آپ پاپولر نہیں بنا سکتے. اچھا جھوٹ بول کر, شکر آپ نے کلیئر کر دیا, ورنہ آپ کی کسی پارٹی کی یہ ہمت نہیں ہے کہ وہ پروگرام بند کر دے. 60 سال ہم نے حکومت کی ہے, پہلے 60 سال ثابت تو کریں نا. آپ یہ ثابت کریں کہ آپ نے 7 لوگوں کو, خاندان کے 7 لوگ ہیں, 2000 روپے دے کے تمانچہ نہیں مار رہے, انسلٹ نہیں کر رہے آپ. آپ کے منہ پر ہم نے کوئی تمانچہ نہیں مارا. اور کیا, یہ انسانیت کے منہ پہ تمانچہ ہے, پاکستان کی اس عوام کے منہ پر تمانچہ ہے جو آپ کو ہمیشہ سے اقتدار میں لاتی رہی ہے. پھر اس طرح کی باتیں اگر کرتے ہیں نا تو آپ سیدھے پی ٹی آئی کے جا کے اسٹیج پہ اپنا عمران خان کے جا کے تقریریں کریں. چھوڑیں اس پروگرام. ہمیں عمران خان کی کوئی ضرورت نہیں ہے, ہمیں اس ملک کی ضرورت ہے. ہمیں اس ملک کی ضرورت ہے. آپ عوام کو ریلیف دینے آئے ہیں, آپ عوام کو ریلیف دینے کی بجائے عوام کی درگت بنا رہے ہیں. پھر جب آپ سے سوال کیا جاتا ہے, نہ آپ کو ہمارا انٹرو پسند آتا ہے, نہ آپ کو ہمارے سوال پسند آ رہے ہیں. میں نے آپ کو کہا کہ آپ کے انٹرو کے بنیاد پر میں آپ کو جواب دے رہا ہوں. اب آپ جھوٹ بول رہے ہیں, 60 سال آپ حکومت کر رہے ہیں, آپ جھوٹ بول رہے ہیں, 6 ہفتے میں ہوئے ہیں اور آپ باتیں کر رہے ہیں. 6 ہفتے میں 2% مہنگائی. اور آپ جھوٹ سر آپ مجھے فرما دیجئے, بولنے کا آپ نے ٹھیکہ لیا ہوا. آپ دیکھیے, آپ 6 ہفتے میں 2% مہنگائی بڑھ چکی ہے. کیا تاریخ میں پہلے کبھی ایسا ہوا؟ 1 ہفتے میں یہ 2% بڑھی ہے, پچھلے 1 ہفتے میں. اس لیے بڑی ہے کہ اس وقت 2 ملکوں کے درمیان جنگ لگی ہوئی ہے. اس لیے بڑی ہے کہ پیٹرول جو ہے اس کی قیمت بین الاقوامی سطح پر دگنی ہو گئی ہے. اس لیے بڑی ہے کہ ہمیں جو
फ्लड गेट खोल के दिया गया है, उसे मैनेज करने में कुछ टाइम लगेगा। 6 हफ्ते में तो इमरान खान जब फारूक पूछा गया साहब 100 दिन सवाल के ये है, बाद, जब इमरान खान यही बातें कहता था आप कहते थे ये झूठ अच्छा बोल आपने रहा है। मेरे साथ ये बातें करके आज आप अपने प्रोग्राम को बड़ा वो करना चाहते हैं कि मैं बड़ा जनाब अली देखो जी मैं खिंच के रख देता है। नहीं नहीं ये नहीं, करना देखिए, चाहते हैं आप? मेरा मकसद चलो यार, आपको रहने दो। खींचना नहीं है। और रहने दो मेरे भाई, रहने दो, छोड़ो। देखिए मेरी बात सुनिए, छोड़ो छोड़ो, आप रहने दो। सदीकुल आप किसी फारूक और से साहब बात जब करो। इमरान खान चलो, के बात करता मैं था आपके झूठ आप कहते और आपकी थे फजूल वो बात को झूठ जवाब बोलता दे। है, वो अवाम को के जज्बात के साथ खेल रहा है। सदीकुल फारूक साहब जी शो से जा चुके हैं, जवाब नहीं दे पाए, वो उल्टा धमकी दे रहे हैं कि आपका प्रोग्राम बंद कर दिया जाएगा अगर आप ऐसे सख्त किस्म के सवालात करेंगे। हम अवाम की बात करेंगे, अवाम के हक में जहां खड़े होना पड़ा हम जरूर खड़े होंगे। सदीकुल फारूक साहब मुस्लिम लीग नून से वो हमें इस वक्त छोड़ के जा चुके हैं। उन्हें ना हमारा इंट्रो पसंद आया ना हमारे सवालात पसंद आए। जी नेक्स्ट अरसलान जाहिद साहब हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं। अरसलान जाहिद साहब, क्या स्ट्रैटेजी हो सकती है? हुकूमत मुस्तहकम कैसे हो सकती है? हुकूमत से ज्यादा मुईशत कैसे मुस्तहकम हो सकती है? देखिए आबिद नसीर साहब, हमें सबसे पहले रूट कॉज पे जाना होगा कि हमारी मईशत आज यहाँ पर खड़ी क्यों है। जी, हमेशा इस चीज का हमें अंदाजा होना चाहिए कि एक मईशत एक स्ट्रॉन्ग पॉलिटिकल सिस्टम, एक मुस्तहकम सियासी निज़ाम की बेस के ऊपर चलती है। और अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान का पहले दिन से जो सियासी निज़ाम था वो बहुत कमज़ोर रहा है। मैं आपको एक 1947 ऑनवर्ड्स बात बताता चलूं। 1947 में जब हमारा मुल्क बना, हमें 9 साल लग गए अपना पहला आइन बनाते हुए। हमारे मुल्क में आइन नहीं था, हमारे मुल्क में वो रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं थे जिसके मुताबिक हम कोई सियासी निज़ाम चला सकते। ठीक है। और वो ना होने की वजह से हमारे पास कोई ना माशी निज़ाम था। तो पहली दफा एक ऐसा मुल्क जो कि बहुत माशी तौर पर कमजोर था, उसकी पहली माशी पॉलिसी जाकर 1958 में बनी, और वो भी एक डिक्टेटर ने बनाई, अयूब खान ने। तो ये एक अलमिया है हमारा कि हमारा पहले दिन से सियासी निज़ाम बहुत कमजोर है। हमारे मुल्क में जमहूरियत कभी भी परवान नहीं चढ़ी, जिसकी वजह से हमारी मईशत जो है वो आज सफर कर रही है। तो हमेशा एक सियासी निज़ाम जो है वो तमाम जो निज़ाम है मुल्क के, मईशत का निज़ाम है, माशरती निज़ाम है, सबको लेकर चलता है। तो सबसे पहले इस टाइम पर हमें इस पॉलिटिकल पोलराइजेशन को ख़त्म करना है जो आप देख रहे हैं। हमारी सियासी जमातें, हमारे रियासती अदारे मुख्तलिफ एंड्स पे खड़े हैं। वो अपने अपने इंटरेस्ट को देख रहे हैं, वो मुल्की इंटरेस्ट को पीछे रखकर अपने इंस्टीट्यूशनल पॉलिटिकल इंटरेस्ट को सामने रखे हुए हैं, और सियासी जमातें अपने मफादात की वजह से एक दूसरे से जो है वो कोऑपरेट करने को तैयार नहीं। बिल्कुल ऐसे, चाहे वो पीटीआई है, चाहे वो पीएमएलएन है। जो आज महंगाई हो रही है, इसमें बहुत बड़ा एक एलिमेंट वो हमारी पॉलिटिकल पोलराइजेशन है, हमारी सियासत है, जिसने हमारे मुल्क को कभी फ्लरिश होने नहीं दिया। और इसमें माजरत के साथ हमारे रियासती अदारों का, हमारी सियासी जमातों का बहुत बड़ा कसूर है जो आज हम यहाँ पर खड़े हैं, जहाँ पर एक गरीब आदमी जो है पिस रहा है। अरसलान जाहिद साहब, ये फरमाइए कि आईएमएफ के चुंगल से इस वक्त कैसे निकला जा सकता है? आबिद नसीर साहब, आईएमएफ का जो इस टाइम पर हम जिस चुंगल में फंस चुके हैं, ये आज से नहीं फंसे हुए जी। बेनजीर साहिबा 1988 में पहली दफा आईएमएफ गई, और उनका मकसद ये था कि इस आईएमएफ से हम कुछ अरसे के लिए पैसे लें और मीनवाइल हम अपनी मईशत को बेहतर बनाएं और बेहतर बनाकर आईएमएफ के पैसे वापस कर दें। हुआ क्या, बेनजीर साहिबा की गवर्नमेंट गिरा दी गई। नवाज शरीफ आए, नवाज शरीफ ने भी ये सोचा कि आईएमएफ से पैसे लिए जाएं, हुकूमत को मुस्तहकम किया जाए, मईशत को मुस्तहकम किया जाए और आईएमएफ के पैसे वापस कर दी जाएं। नवाज शरीफ की गवर्नमेंट गिरा दी गई, फिर बेनजीर साहिबा आई, उनकी गवर्नमेंट गिरा दी गई, फिर नवाज शरीफ आए, उनकी गवर्नमेंट गिरा दी गई। तो मैं आपसे ये अर्ज कर रहा हूं कि जब तक आपका सियासी निज़ाम मुस्तहकम नहीं होगा, आप तब तक अपनी मईशत को बेहतर नहीं कर सकते। अभी हम आखिरी मिसाल ले लेते हैं, इमरान खान साहब पे आप जितनी मर्जी तनकीद कर लें, वो जितनी मर्जी मईशत जिस तरह से जा रही थी, वो इसी मईशत के साथ सेहत कार्ड भी चला रहे थे, वो इसी मईशत के साथ जो है सब्सिडीज भी दे रहे थे, वो इसी मईशत के साथ पेट्रोल भी पे भी सब्सिडीज दे रहे थे। तो बताने का मकसद, जब आप एक इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को आपके रियासती अदारे, आपके बैरूनी अनासर मिलकर उनको निकाल देंगे, तो
ہوگا یہ کہ الٹیمیٹلی پھر آپ کی معیشت پر فرق پڑے گا. جو نئی حکومت آئے گی وہ پچھلی حکومت پہ آ کر جو ہے ملبہ ڈال دے گی. اب یہ پی ایم ایل این کی گورنمنٹ جائے گی, نئی گورنمنٹ آئے گی, وہ ان پر ملبہ ڈال دے گی, تو یہ اسی طرح سے بلیم گیم ہوتی رہے گی. تو آپ کو سب سے پہلے سیاسی نظام کو مستحکم کرنا ہے اور اس کے بعد آپ کو معاشی طور اچھا پر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر پی ٹی آئی کی حکومت 5 سال چلتی تو معیشت مستحکم ہوتی؟ میں یہ قطعاً نہیں کہہ رہا. میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ پی ٹی آئی کی حکومت, میں نہ تو پی ٹی آئی کا سپورٹر ہوں نہ میں سپورٹ کر رہا ہوں. میں ناظرین کو کلیئر کر دوں, مجھ پر یہ الزام ہے کہ میں پی ٹی آئی کو بہت زیادہ کریٹیسائز کرتا تھا. میں نے پی ٹی آئی کو بہت زیادہ کریٹیسائز کیا. میں جو بھی گورنمنٹ ہوگی ہمارا کام ہے اس کو تنقید, پازیٹیو تنقید کر کے کوئی اس کا ایسا جواز ڈھونڈ لیا جائے کہ عوام کا فائدہ ہو جائے. حکومتوں کو یہ آئینہ دکھا دیا جائے کہ آپ ریلیف دینے کے لیے آئے تھے, آپ نے عوام کو جو ہے وہ جوتے بھی مارنا شروع کر دیے, عوام کی جیبیں بھی خالی کرنا شروع کر دی, پھر آپ کو ہمارے سوال بھی پسند نہیں آتے, ہمارے انٹرو بھی پسند نہیں آتے, اور آپ اتنے دیدہ دلیری کے ساتھ یہ آن ایئر کہتے ہیں کہ آپ کے پروگرام نہیں چلیں گے اگر آپ ہماری حکومت پر تنقید کریں گے. جو حکومت آئے گی غلط کرے گی, عوام کو ریلیف نہیں دے گی, عوام کے فائدے کی بات نہیں کرے گی, کسی بھی صورت میں ہم اس کے ساتھ نہیں کھڑے ہوں گے, یہ عوام اس کے ساتھ نہیں کھڑے ہوں گے. اور میں اور بھی بہت ساری باتیں, بہت سارے حقائق آپ کے سامنے رکھوں گا. حاضر ہوتے ہیں ایک شارٹ بریک کے ساتھ. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. ناظرین, بریک پر جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے جو حکومت عوام کے ریلیف کی بات نہیں کرے گی ہم اس کے ساتھ کھڑے نہیں ہو سکتے. ہم عوام کے ساتھ کھڑے ہیں, اس عوام کے ساتھ جس عوام کے ووٹ سے ایم پی اے بنتا ہے, جس عوام کے ووٹ سے ایم این اے بنتا ہے, جس عوام کے ووٹ سے حکومتیں بنتی اور گرتی ہیں, جو عوام ہر دفعہ سہانے خواب دیکھ کر ان لٹیروں کو, ان لوٹوں کو, ان چوروں کو حکومت میں لے کر آتے ہیں اور پھر یہی آ کے عوام کو ان پڑھ بولتے ہیں, جاہل بولتے ہیں, کم ظرف بولتے ہیں, نااہل بولتے ہیں, اور یہ منجن بیچتے ہیں کہ ہم آپ کی معیشت کو سہارا دے رہے ہیں 60 روپے پیٹرول مہنگا کر کے. ارسلان ظاہر صاحب ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں جو ایک بڑی رائے رکھتے ہیں ملکی معاملات پر. ان سے پوچھ لیتے ہیں کہ آئی ایم ایف کے چنگل سے ہم کیسے نکل پائیں گے. اور ارسلان ظاہر صاحب, اس وقت سب سے امپورٹنٹ سوال یہ ہے, ہمارے وفد نے سعودی عرب کا دورہ کیا اور اب ٹرکی کے دورے سے رات یہ واپس آیا غالباً, اور کیا جب وزیر اعظم یہ بھاشن دیتا پھرتا ہو میں اپنے کپڑے بیچ کر آپ کو سستا آٹا دوں گا, اور پھر وہ کابینہ میں بیٹھ کے سائن کر دے کہ 60 روپے پیٹرول ایک ہفتے میں مہنگا کر دیا جائے, ایک ہفتے میں 2% مہنگائی کی شرح بڑھ جائے, تاریخ میں پہلی دفعہ 20.4% تک مہنگائی پہنچ جائے, تو سر یہ جھوٹ نہیں بولتے سکرین پر آن ایئر لوگوں کے سامنے؟ کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, کیا تدارک ہے ان کا؟ دیکھیں, اس میں جو بھی سیاسی جماعت آتی ہے اور وہ جب اپنی الیکشن کیمپین کر رہی ہوتی ہے یا وہ جب اپنے اپوننٹس کو کے خلاف کوئی بات کر رہی ہوتی ہے تو اس طرح کے ریٹرک تو استعمال ہوتے ہیں, اور یہ ہر سیاسی جماعت کرتی ہے. اور اس میں اب تو عوام باشعور ہو چکی ہے اور عوام کو بھی اس چیز کی سمجھ آ گئی ہے کہ یہ صرف باتیں ہیں, اور اس پہ آپ اس کو آپ کوئی عملی جامہ نہیں پہنا سکتے, اس کو آپ ایگزیکیوٹ نہیں کر سکتے. بہرحال سیاسی جماعتیں اپنے سپورٹرز کو خوش کرنے کے لیے اس طرح کے جو ہے وہ ریٹرک استعمال کرتی رہتی ہیں. اس ٹائم پر جو سب سے زیادہ ضروری ہے وہ اس ٹائم پر یہ ضروری ہے کہ چاہے اب جو بھی گورنمنٹ آ گئی, میں سمجھتا ہوں کہ بے شک یہاں پر اس ٹائم پر پی ایم ایل این کی گورنمنٹ ہے, ان کو ٹائم دینا چاہیے, یہ اپنی معاشی پالیسیاں لے کر آئیں, یہ ان ٹیکنوکریٹس کو لے کر آئیں اور یہ ان معاشی پالیسیوں کے تھرو اپنی اس اکانومی کو بہتر کرنے کی کوشش کریں. اور اس ٹائم پر جو ملکی سیاسی حالات ہیں ان کو سٹیبل ہونا چاہیے, ہمارے ریاستی اداروں کو اس چیز کو سمجھنا چاہیے. لیکن میرا ارسلان ظاہر صاحب سوال آپ سے یہ ہے, کیا ٹرکی کا دورہ کرنا اس وقت لازم تھا؟ آخر عوام کا پیسہ ہے, غریب عوام کے ٹیکس کا پیسہ ہے, تو کیا ان دوروں کو کنٹرول کر کے بیٹھ کے کوئی پالیسی وضع کر لی جائے, کوئی بات کر لی جائے کہ سولوشن کیا ہے معاملات کا؟ یہ زیادہ ضروری نہیں ہے اس وقت؟ اب صاحب اس ٹائم سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان میں جو ذرائع مبادلہ ہیں, ہمارے فورن ریزروز بہت نیچے جا رہے ہیں.
تو یہ جتنے بھی اس ٹائم پر فورن ٹورز ہو رہے ہیں یہ گورنمنٹ کے اکنامک بیسس پہ فورن ٹورز ہو رہے ہیں. ان کا مقصد ہے کہ کسی نہ کسی طرح سے سعودی عربیہ سے، ٹرکی سے، ملیشیا سے، چائنا سے ہمیں کچھ ریلیف مل جائے، ہمارے فورن ریزروز آ جائیں، جس سے ہم کچھ اپنی اکانومی کو یا اپنے روپے کی جو قدر گرتی جا رہی ہے اس کو مستحکم کر سکیں. تو اس کو ہمیں اس پرسپیکٹو سے دیکھنا ہے کہ کوئی نہ کوئی ملک جو ہے وہ ہمیں اس ٹائم پر آ کر مدد کرے. یہ اس پرسپیکٹو میں جو ہے وہ ٹرکی اور سعودی عربیہ کے دورے کیے جا رہے ہیں، اور جو ابھی تک مجھے لگ رہا ہے کہ اس ٹائم پر یہ ہمارے فورن پالیسی کا فیلئر ہے کہ ہم آج تک ابھی تک کچھ اچیو نہیں کر سکے ان دوروں سے. نہیں، جب عمران خان دوروں پہ جاتا تھا تو پی ایم ایل این بڑی کڑی تنقید کرتی تھی کہ دوروں کی بجائے آپ معیشت کو سٹرونگ کریں. اب جب معیشت بالکل ڈگمگا چکی ہے، جب اللہ نہ کرے ہم دیوالیہ ہونے کے قریب ہیں، میں پھر پناہ مانگتا ہوں کہ ایسا کبھی نہ ہو، ایسا ہم قریب مطلب بات بھی نہ کریں، تو یہ دوروں پر لگے ہوئے ہیں سر. یہ میں نے جیسا کہ ابھی آپ سے بتایا میں نے آپ کو کہ یہ جب بھی ایک پولیٹیکل پارٹی وہ اپوزیشن میں ہوتی ہے تو وہ ملائن کرتی ہے گورنمنٹ کو ہر طریقے سے. آپ دیکھ لیں کہ ایک چھوٹی سی مثال دیکھ لیں کہ پیپلز پارٹی کا دور تھا تو پیپلز پارٹی پر بڑی کڑی تنقید کی نون لیگ نے کہ یہ پرائیویٹائزیشن کرنی چاہیے ان کو، یہ پرائیویٹائز کرنے جا رہے ہیں پی آئی اے کو، یہ ایک غریب آدمی کا حق مار رہے ہیں. اور جب پی ایم ایل این آئی تو انہوں نے بھی آ کر وہی کام کرنا شروع کیا کہ پی آئی اے کو پرائیویٹائزیشن کی طرف لے کے جانے لگے. تو جب انہوں نے یہ کام کیا تو پی ٹی آئی نے ان کو کرٹیسائز کرنا شروع کیا. جب پی ٹی آئی اپنے دور میں آئی تو انہوں نے بھی آ کر پھر پی آئی اے کو پرائیویٹائزیشن کرنا شروع کر دی. تو یہ وہ چیزیں ہیں جب پولیٹیکل پارٹیز اپوزیشنز میں ہوتی ہیں، انہیں پتا ہوتا ہے کہ یہ وقت کی ضرورت ہے، لیکن وہ اپنے سیاسی مقاصد کو اچیو کرنے کے لیے وہ ملائن کرتے ہیں حکومتوں کو. آپ سمپل سی یہ مثال دیکھ لیں کہ یہی پی ایم ایل این کے لوگ تھے اور لیڈرشپ تھے جو آج سے 2 سے 3 مہینے پہلے عمران خان کو کرٹیسائز کر رہے تھے کہ پیٹرول مہنگا کر دیا، ڈالر 185 پہ پہنچا دیا، اور یہ کہا جا رہا تھا کہ 70 روپے پیٹل ہم کریں گے. جی، تو یہ وہ سب چیزیں ہیں جس کو ہم کہتے ہیں پاپولسٹ نیریٹو، جس کو آپ جو ہے عوام تک پہنچاتے ہیں، عوام سے پذیرائی حاصل کرتے ہیں، اور جب آپ خود آتے ہیں تو آپ کو حقائق کا پتہ چلتا ہے کہ یہ تو صرف باتیں تھیں، یہ تو صرف ریٹرک تھے. تو یہی پاکستان کا المیہ ہے کہ ہمارے ملک میں جو جمہوریت ہے اس نے صحیح طرح پروان چڑھی ہی نہیں. ہمارے ملک میں ڈیموکریٹک کلچر، ڈیموکریٹک ایتھوز سیاستدانوں میں بھی نہیں آئے اور ہماری عوام میں بھی نہیں آئے. ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. ارسلان زاہد صاحب یہ بھی فرما دیجئے، جب عمران خان حکومت میں تھے کوئی دھرنا، کوئی لانگ مارچ، کوئی جلسہ ہوتا تھا تو وہ سکرین پہ آ کے، نیشنل ٹی وی پہ آ کے کہتے تھے اس طرح حکومتیں نہیں چلتی، ہمیں آج کے کاروبار میں بڑا نقصان ہوگا، ملک جیم رکھیں گے تو ہم معیشت کو کیسے سٹرونگ کریں گے. اب جب ان سے کرسی چھین چکی ہے وہ خود لوگوں کو باہر نکالے پھر رہے ہیں، وہ سڑکوں کو بلاک کیے جا رہے ہیں اور پھر پلان کر رہے ہیں کہ لانگ مارچ کیا جائے گا. دیکھیں اس میں اگین میں وہی بات کروں گا کہ جب بھی ایک پولیٹیکل پارٹی اپوزیشن میں ہوتی ہے اس کا مقصد کیا ہوتا ہے، ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے. یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہر کسی کا مقصد صرف کرسی حاصل کرنا ہے؟ جی بالکل. ایک کتاب ہے، بہت خوبصورت کتاب، دا ٹوائلائٹ آف ڈیموکریسی. اچھا. اس کتاب کے اندر یہی بتایا گیا ہے کہ کس طرح سے ملکوں کے اندر جو پاپولسٹ لیڈر کھڑے ہو کر ایک فرضی مسئلہ کریٹ کرتے ہیں اور عوام کو کے اندر ایک نیریٹو بلڈ کرتے ہیں، اور نیریٹو بلڈ کر کے ان کو بتاتے ہیں کہ یہ جو ہمارے اوپوننٹس ہیں، یہ جو گورنمنٹس ہیں، یہ کرپٹ ہیں، ہم نے ان کے خلاف کھڑے ہونا ہے. مقصد ان سیاسی جماعتوں کا کیا ہوتا ہے، چاہے وہ پی ٹی آئی ہے، چاہے وہ پی ایم ایل این ہے، ان کے سب سیاسی مقاصد ہوتے ہیں. یہ چاہتے ہیں کہ جب یہ اپوزیشن میں ہے تو یہ لیگ پولنگ کریں، یہ گورنمنٹ نہ چلنے دیں، اور کسی نہ کسی طرح سے جو تھرڈ پارٹی ہے، اسٹیبلشمنٹ ہے، ان کو انٹروین کرنا پڑے اور ملک کا میں جو ہے وہ ایک گورنمنٹ کو گرا دیا جائے اور دوبارہ سے ان کو کسی نہ کسی طرح سے موقع ملے. یہی شروع دن سے چلتا آ رہا ہے. آپ 1988 سے آج 2022 کی سیاست دیکھ لیں، جب کوئی سیاسی جماعت آئی ہے دوسری سیاسی جماعت نے اس کی ٹانگیں کھینچی ہیں، اور جب وہی سیاسی جماعت پاور میں آئی ہے تو پھر دوسری اپوزیشن نے ان کی ٹانگیں کھینچی ہیں. سر میکانزم کیا ہونا چاہیے؟ میکانزم سب سے پہلے ہمارے ملک میں ڈیموکریٹک کلچر، جمہوری کلچر کو فروغ دینا چاہیے. اچھا. اس کے لیے سب سے زیادہ ضروری ہے کہ آپ اپنے جو نچلے لیول تک جا کر لوگوں کو یہ مواقع دیں کہ وہ سیاسی نظام کا حصہ بن سکیں. آپ کے پڑھے لکھے لوگ اسٹوڈنٹ یونینز یونیورسٹیز میں بنائیں تاکہ آپ کے پڑھے لکھے لوگ سیاست میں آئیں، نچلے لیول تک سیاست میں لوگ آئیں. آج تک تو آپ کے ملک میں کیپٹلسٹ کلاس، فیوڈل کلاس آپ کے پارلیمنٹس میں بیٹھی ہوئی ہے. ہمارے جو ایک نچلا طبقہ ہے اس کو آپ اٹھائیں،
नौजवान तबके को उठाएं, एक मिडिल क्लास तबके को उठाएं, उनमें डेमोक्रेटिक कल्चर, जमहूरी रवायात उनको इंट्रोड्यूस करवाएं। नहीं सर, ताकि वो इमरान लोग- खान ने यही कहा था मैं नौजवानों को लेकर आऊंगा, लेकिन नौजवानों को वो लेकर आए तो देख लीजिए क्या हालात हुए। मैंने आपसे यही अर्ज की कि हमारा जो जमहूरी निज़ाम है वो इस टाइम पर बहुत कमज़ोर है। आप इलेक्टेबल्स के बगैर इलेक्शन नहीं लड़ Exactly. सकते। 2013 में जो इमरान खान का रेट्रिक था, एक नौजवान तबका उनके साथ खड़ा हुआ था कि ये जो बात कर रहे हैं ठीक है, हम जैसे लोग भी उस टाइम पर उनके साथ खड़े हुए थे कि ये असल जमहूरियत की बात करते हैं। लेकिन अल्टीमेटली 2018 में इमरान खान साहब को इलेक्टेबल्स का सहारा लेना पड़ा। आज भी इमरान खान साहब कहते हैं कि जी मुझे सबक आ गया इन इलेक्टेबल्स का, मैं आज के बाद किसी भी इलेक्टेबल्स के थ्रू इलेक्शन नहीं लड़ूंगा। लेकिन आप फिर देखेंगे कि 2022 या 23 के इलेक्शन में इमरान खान साहब इन्हीं इलेक्टेबल्स के साथ इलेक्शन लड़ रहे होंगे, दूसरी जमातें भी इन्हीं इलेक्टेबल्स के साथ इलेक्शन लड़ रही होंगी। ये अनफॉर्चुनेटली बहुत शुक्रिया असलान जाहिर साहब हमारे साथ मौजूद थे। इन्होंने कहा कि अगर निचला तबका सियासत में आएगा, अगर नौजवान सियासत में आएंगे, अगर गरीब इंसान इलेक्शन लड़के ऊपर आएगा, मुल्क से मोहब्बत करने वाले ऊपर आएंगे, तो ये मुल्क की भागदौड़ संभाल के मुल्क को सही समत में डाल सकते हैं। ऑन द अदर साइड अगर इलेक्टेबल्स के साथ हुकूमतें बनती रहीं, अगर जागीरदारों के साथ, फ्यूडल्स के साथ हुकूमतें बनती रहीं, अगर धमकी देने वालों के साथ हुकूमत बनती रही, जो ऑन स्क्रीन आपको कहें कि अगर आप सख्त सवाल करेंगे, अगर आप हमारी कारकर्दगी पर बात करेंगे तो आपका ये शो बंद हो जाएगा, ऐसे लोगों से ये मुल्क नहीं संवर सकेगा। दुआ है कि अल्लाह ताला आपको और आपके अहले खानों को अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।